मसीह यसू के जिंदा पाक और जलाली नाम में आप सब बहनों और भाइयों को बहुत बहुत सलाम। खुदावंद भला है, उसकी शफकत अब्दी है और उसकी वफादारी पुश्त दर पुश्त रहती है। हम खुदावंद के मशकूर और ममनून हैं कि खुदावंद ने हम सब पर यह फजल किया कि उसकी हजूरी में आकर उसकी प्रस्तिश कर सकें, उसकी सताइश कर सकें। और हमने खुदावंद की तारीफ की, गीत गाए, तालियां बजाई, नारे लगाए, दुआएं की, शुक्रगुजारियां की। अब वक्त है कि हम खुदा की जिंदा आवाज को सुने, खुदा के कलाम पर कुछ देर के लिए गौर करें। सो मेरी गुजारिश होगी आप सबसे कि इस मुख्तसर पैगाम को आप बड़ी तवज्जो से सुनिएगा। आप यकीनन खुदा के कलाम से बरकत पाएंगे, फैज़याब होंगे और अपनी जिंदगी के लिए रहनुमाई पाएंगे। आमीन। हम सब खुदा के कलाम से आज रहनुमाई को हासिल करेंगे। मेरे साथ निकालिए जिन बहनों भाइयों के पास खुदावंद का कलाम है, पैदाइश पहला बाब और उसकी 27वीं और 28वीं आयत खुदावंद के पाक कलाम में से हम तिलावत करेंगे। खुदावंद के जिंदा कलाम में यूं लिखा है, और खुदा ने इंसान को अपनी सूरत पर पैदा किया, खुदा की सूरत पर उसको पैदा किया, नरो नारी उनको पैदा किया, और खुदा ने उनको बरकत दी और कहा कि फलो और बढ़ो और जमीन को मामूरो महकूम करो और समुंदर की मछलियों और हवा के परिंदों और कुल जानवरों पर जो जमीन पर चलते हैं इख्तियार रखो। आमीन। मेरे जीजो, ये जुमला या ये लफ्ज के खुदा आपको बरकत दे, बरकत का जो लफ्ज है ये एक मसीही घराने के अंदर बड़ा आम लफ्ज है। बच्चे भी ये लफ्ज बोलते हैं, बुजुर्ग भी ये लफ्ज बोलते हैं, पासबान हजरात तो पूरी इबादत के अंदर कई बार ये लफ्ज इस्तेमाल करते हैं। बरकत जो है इसका बराह रास्त ताल्लुक खुदा से, खुदा बरकत दे सकता है। और जिन लोगों को खुदा ने मुकर्रर किया है, जो मसीह के खून खरीदे हैं, वो बाइसे बरकत हैं, उनके पास भी इख्तियार है कि वो बरकत दें। तो खुदा ने जो आदम और हवा को बरकत दी, सबसे पहली बरकत उनके लिए ये थी कि खुदा ने उनको अपने इमेज पे बनाया, उनको अपनी शक्लो सूरत पर बनाया। मैं हमेशा ये बात बताता हूं, इंसान कभी ये नहीं चाहता कि मेरी तरह का सूट किसी और ने पहना हो, मेरी तरह का घर किसी और के पास हो, मेरी तरह का कालीन किसी और के घर में भी बिछा हो, मेरी तरह के जो कर्टन्स हैं जो हमारे घर में लगे हैं वो किसी और के घर में ना हो, मेरी पास जितनी भी चीजें हैं वो दूसरों से फर्क हो। लेकिन खुदा ने ऐसा नहीं सोचा। खुदा ने जो कुछ उसका था वो सब कुछ आदम के अंदर डाल दिया। अपनी नेचर, अपनी फितरत, अपने सोचने का अंदाज खुदा ने आदम को दिया। जो उसकी जात की सिफात थी वो उसने आदम के अंदर डाल दी। तो ये पहली बरकत इंसान को मिली कि इंसान को उस इख्तियार के साथ खुदा ने पैदा किया जो उसका अपना जाती इख्तियार था। और खुदा ने उससे कहा कि तुम फलो और बढ़ो और जमीन को मामूरो महकूम करो, और दुनिया के जितने जानदार हैं, जितने परिंदे हैं, जितने पौधे हैं, समंदर के अंदर हों चाहे समंदर से बाहर हों, उन सब पर तुम्हारा इख्तियार है। प्रेज़ द लॉर्ड। पहली चीज उनको अपनी जात की जो सिफात थी खुदा ने दी, और खुदा की जात की एक सिफत यह भी है कि वो होल्ड करता है, वो कंट्रोल करता है, वो इख्तियार रखता है। तो ये इख्तियार खुदा ने आदम को भी दी। खुदा जितनी भी बरकतें हमें देता है, उन बरकतों के अंदर जो तबाही है या कहीं कमजोरी है या कहीं रुकावट है वो हमारी तरफ से आती। यहां पर भी जो बरकत खुदा ने उनकी जिंदगी के अंदर जारी की थी, ये रुकावट खुदा ने पैदा नहीं की थी, ये आदम और हवा ने खुद पैदा की। उन्होंने खुदा के कलाम की नाफरमानी की और खुदा के कलाम को रद्द कर दिया। जैसे ही उन्होंने खुदा के कलाम को अपने पुश्त के पीछे फेंका, खुदा के कलाम की हुक्म अदूली की, तो वो उस ब्लेसिंग से आउट हो गए जिस ब्लेसिंग के अंदर खुदा ने उनको रखा था। ये बागे अदन की बात है। लेकिन बागे अदन में से ये लोग निकाल दिए गए, आदम और हवा को बाहर निकाल दिया गया। जिस बाग के अंदर उसको कंट्रोल दिया गया था, जहां पर खुदा उन्हें रोज मिलने के लिए आता था, वहां से खुदा ने उनको बाहर निकाल दिया, क्योंकि उन्होंने खुदा की हुक्म अदूली की। इसका मतलब है हमारी जिंदगी के अंदर बरकत एक्टिवेट उस वक्त तक रहती हैं जब तक हम खुदा के साथ रहते हैं। ये इख्तियार, ये अथॉरिटी उस वक्त तक हमारी लाइफ के जरिए से आगे चलती है जब तक हम खुदा के हाथ के नीचे होते हैं। आपने देखा होगा यहाँ पर ट्रैफिक वार्डन खड़ा होता है, ट्रैफिक वार्डन के हाथ में एक रॉड होता है और वो उससे इशारा करता है। 1600 सीसी गाड़ियां 1 मिनट में रुक जाती हैं, ब्रेकें लग जाती हैं, क्योंकि वार्डन के पास इख्तियार है। ये इख्तियार उसको किसने दिया है? गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने। अगर वो एक आम शख्स हो और वो खड़ा हो गया ऐसे करे, शायद एक गाड़ी रुक जाए, 2 रुक जाए, थोड़ी देर के बाद वो कहेंगे यार बंदा पता नहीं कौन है, एवं खाम खा हथ करी जा रहे, रोको रोको। तो इस इख्तियार को इस्तेमाल ट्रैफिक वार्डन उस वक्त कर पाता है जब उसने बाकायदा एक यूनिफॉर्म पहना हुआ है और वो गवर्नमेंट की अथॉरिटी के अंदर रहकर अपनी इख्तियार को इस्तेमाल करता है।
بالکل اسی طرح بطور مسیحی ہم بھی باعث برکت اس وقت تک رہتے ہیں جب تک ہم خداوند میں ہیں. خدا سے باہر برکت نہیں ہے. آپ انڈرسٹینڈ کر رہے ہیں اس بات کو؟ آدم اور حوا اس وقت تک اس اختیار کو استعمال کر رہے تھے جب تک وہ خدا کے ساتھ تھے, خدا کے کلام کے ساتھ جڑے ہوئے تھے, خدا کے کلام کے ساتھ کھڑے ہوئے تھے اور خدا کے ہاتھ کے نیچے تھے. لیکن جیسے ہی وہ خدا کے ہاتھ سے دور ہوئے, خدا کے کلام کو انہوں نے رد کیا, تو اس کے بعد وہ اس برکت سے بھی آؤٹ ہو گئے جو خدا نے ان کو دی تھی. سمسون کے تعلق سے لکھا ہے, سمسون کے ساتھ اس کے پیدا ہونے سے پہلے ہی خدا کا عہد تھا. اس کی ماں کو بتایا گیا تھا تو نے کوئی نشاور چیز نہیں پینی, تو نے یہ کام نہیں کرنا, یہ نہیں کرنا, کیونکہ جو تیرے سلب سے پیدا ہونے والا ہے, جو تیری کوکھ سے پیدا ہونے والا ہے, وہ میرا نذیر ہے. اور آپ جانتے ہیں کہ سمسون کس قدر طاقت والا شخص تھا. یہ بھی ایک برکت ہے, کسی شخص کے پاس حد سے زیادہ طاقت ہو. اگر کوئی خوبصورت ہے تو یہ بھی خدا کی برکت ہے. اگر کوئی ذہین ہے تو یہ بھی خدا کی برکت ہے. اگر کسی کے پاس دولت ہے یہ بھی خدا کی برکت ہے. آمین. اگر کوئی صحت مند ہے تو یہ بھی خدا کی برکت ہے. خدا کی برکات آپ دیکھیں تو آپ حیران ہوں گے کہ خدا نے ہمیں کیا کچھ دیا ہے. کئی بار ہم خدا کی برکت کو صرف دولت تک محدود کر دیتے ہیں. اگر کسی کے پاس دولت ہو تو ہم کہتے ہیں یار یہ بڑا باعث برکت ہے, اور اگر کوئی غریب ہو اور صحت مند ہو ہمیں وہ باعث برکت نہیں لگتا. بھائی صاحب میں صحیح کہہ رہا ہوں؟ جس کے پاس کھانے کی روٹی ہے 3 ٹائم کی, اس کے پاس کپڑے ہیں, کپڑے استری کر کے پہن لیتا ہے, تو میں سمجھتا ہوں وہ امیر ہے. جس کی ضرورت پوری ہو رہی ہے وہ امیر ہے. امارت کی آپ کس طرح سے تشریح کر سکتے ہیں کہ یہ شخص امیر ہے, یہ غریب ہے؟ جس شخص کی ضرورتیں پوری ہو رہی ہیں وہ امیر ہے. تو سمسون نے کیا کیا؟ سمسون نے اس عہد کو توڑ دیا. جب تک سمسون خدا کے عہد کے اندر تھا, خدا کے ساتھ چل رہا تھا, خدا کی قدرت اس کے وسیلے سے بہہ رہی تھی. اور اس نے گدھے کے جبڑے کی ہڈی کو لیا اور اس نے 1000 سپاہیوں کو مار دیا. کتنے سپاہیوں کو جی؟ 1000 سپاہیوں کو صرف گدھے کے جبڑے کی ہڈی سے اس نے مار دیا. اس کے اندر اس قدر قوت تھی, اس نے پھاٹک کو کھیڑ لیا, اس قدر طاقت اس کے پاس تھی. اس کو رسیوں میں جکڑتے تھے, وہ ایسے توڑ دیتا تھا جیسے کوئی دھاگے کو توڑ دیتا ہے یا کسی جلی ہوئی رسی کو کوئی توڑتا ہے, اتنی طاقت. لیکن جیسے ہی اس نے اس عورت کو اپنی طاقت کا راز بتایا, وہ عہد جو خدا نے اس کے ساتھ باندھ رکھا تھا اس نے اس عورت کے سامنے اس کو ڈسکلوز کیا, اس نے بتا دیا. اس عورت نے چپکے سے رات کے سوتے میں اس کے بال کاٹ دیے. جب اس کے بال کاٹ دیے تو کلام مقدس میں لکھا ہے اس عورت نے, جس کا نام دلائلہ تھا, اس نے کہا سمسون اٹھ, فلسطی تجھ پر چڑھ آئے ہیں. اس سے پہلے کئی بار وہ فلسطینیوں کو زیر کر چکا تھا کیونکہ وہ خدا کے ہاتھ کے نیچے تھے. لیکن اب وہ عہد ٹوٹ چکا تھا جو خدا نے سمسون کے ساتھ باندھا تھا. اور جب اس کے بال کٹ گئے وہ عہد بھی ختم ہو گیا. تو لکھا ہے جب وہ اٹھا تو اس نے سوچا کہ میں پہلے کی طرح فلسطینیوں کو پھر مار لوں گا. لیکن کلام مقدس میں ایک بڑی سیڈ ورس لکھی ہے, اس کو پتہ ہی نہ چلا کہ خدا اس سے جدا ہو گیا. اس کو پتہ ہی نہ چلا. دوسرے لفظوں میں اس کو پتہ ہی نہیں چلا وہ کب برکت سے باہر چلا گیا. اس کو پتہ ہی نہیں چلا کب وہ بے اختیار ہو گیا. اختیار والا شخص تھا لیکن بے اختیار ہو کر رہ گیا. اور پھر فلسطینیوں نے اس کو پکڑا, فلسطینیوں نے اس کی آنکھیں نکال دی. فلسطینی اس کو ایسے لے گئے جیسے کسی عام شخص کو لے جاتے ہیں. اس کا مطلب ہے خدا کے ساتھ ہم باعث برکت ہیں, خدا کے بغیر ہم کچھ بھی نہیں. ہم گیت بھی گاتے ہیں, میں کچھ بھی نہیں ہوں تیرے سوا, اور خدا یسوع مسیح نے فرمایا مجھ سے جدا ہو کر تم کچھ نہیں کر سکتے. میرے عزیزو, جو انسان پیدا ہوتا ہے اس کے اگر سارے اعضاء کام کر رہے ہیں تو وہ باعث برکت ہے. اس کی آنکھیں بھی ہیں, اس کے کان بھی سن رہے ہیں, وہ بول بھی سکتا, اس کے منہ سے آواز بھی نکلتی ہے, اس کا جو معدہ ہے وہ چیزوں کو ہضم کرتا ہے, اسے بھوک لگتی ہے, اس کی زبان اس کو ذائقہ بتا رہی ہے. یہ سب کچھ برکتیں ہیں خدا کی. کلر نظر آتے ہیں, یہ بھی برکت ہے. دنیا کے اندر کلر بلائنڈ لوگ بھی ہیں جن کو رنگ نظر نہیں آتے, بلیک اینڈ وائٹ نظر آتا ہے. انہیں یہ نہیں پتا چلتا کہ میں نے کون سے رنگ کا کپڑا پہنا ہوا ہے, کیونکہ ان کو نظر تو آتا ہے لیکن بلیک اینڈ وائٹ کلر نظر نہیں آتے. ایسے لوگ بھی ہیں جنہیں سنائی نہیں دیتا, ایسے لوگ بھی ہیں جو بول نہیں سکتے, ایسے لوگ بھی ہیں جن کی زبان پہ کوئی ٹیسٹ نہیں ہے, ایسے لوگ بھی ہیں جو اپنا دماغی توازن کھو بیٹھے ہیں, ایسے لوگ بھی ہیں جو کم اعضاء کے ساتھ پیدا ہوتے ہیں. تو جو شخص سب برکات کے ساتھ پیدا ہوا ہے اسے خدا کا کس قدر شکر گزار ہونا چاہیے. ایک شخص کے تعلق سے میں نے سنا کہ سعودی عرب میں تھا, تو اس کو دل کی کچھ پرابلم ہوئی, اس کو ہاسپٹل میں لے کر گئے. جب ہاسپٹل میں لے کر گئے ڈاکٹر نے اس کو ایگزامن کیا تو اس نے کہا سر آپ کا تو ہارٹ بہت زیادہ ڈیمیج ہو چکا ہے اور وال بھی بند ہے, اس کی اوپن ہارٹ سرجری کرنی پڑے گی. تو اس نے کہا سر کتنا خرچہ آئے گا؟ اس نے کہا جی یہ 30 لاکھ سے اوپر کا خرچہ ہے. تو وہ شخص رونے لگ گیا. جب رونے لگا تو ڈاکٹر کو لگا کہ شاید یہ شخص افورڈ نہیں کر سکتا اتنا پیسہ. اس نے کہا کہ سر یہ سرجری بہت بڑی ہے, میجر سرجری ہے, اتنے ہی پیسوں میں یہ سرجری ہوتی ہے, اگر آپ پاکستان میں بھی جائیں گے تو شاید اس سے بھی زیادہ پیسے لگ جائیں, ہم نے تو آپ کو کم پیسے بتائے. اس نے کہا سر میں اس لیے نہیں رو رہا کہ یہ سرجری بڑی مہنگی, آپ نے اتنے پیسے بتا دیے, میں اس لیے رو رہا ہوں کہ اتنی مہنگی ڈیوائس سال ہر سال سے میرے اندر خدا نے نصب کر رکھی تھی, میں نے کبھی اس کے لیے شکر ہی نہیں کیا.
पंजाबी का एक मुहावरा है, अख जिहा कैमरा तो लख तो नहीं लभदा। आंख जब खराब होती ना फिर इसकी अहमियत का पता चलता है। ये दांत जिनको हम धोने की जसारत नहीं करते, जब ये खराब होते हैं, जब डॉक्टर कहता मुंह खोलो भाजी, फिर वो रूट कनाल करता है और फिर हम चीखे मारते हैं। ये सारी बरकतें जो खुदा ने हमें दी हैं, हम इनको अच्छे तरीके से यूज नहीं करते, हम इनको यूटिलाइज नहीं करते, हम इनकी अहमियत को नहीं जानते। जब इंसान गुनाह में गिर गया, आदम ने गुनाह किया और फिर जितनी भी नस्ल आगे पैदा हुई वो सब गुनाह के अंदर थी। और दाऊद ज़बूर में कहता, हम गाते भी हैं, मैनू विच गुनाह दे जमिया मेरी। हम बरकत वाले थे, हमारे आबा व अजदाद बरकत वाले थे, लेकिन हम बरकत से बाहर निकल गए। अगर आप पुराने अहदनामा पढ़ें तो आपको नजर आएगा वहां हर शख्स बरकत लेने के लिए मुतलाशी है, भाग दौड़ कर रहा है। ऐसा ही है ना, याकूब की मां ने उसको बुलाया, उसने कहा तेरे बाप ने बरकत दे देनी है साऊ को, तू भाग के जा, जल्दी से उसके लिए खाना बना के ला, मैं तुझे भेजती हूँ, बरकत ले ले। फिर उसके बाद उसने बरकत ले भी ली। उसके बाद याकूब ने आगे अपने 12 बेटों को बरकत दी, याकूब ने यूसुफ के बेटों को भी बरकत दी। और बाइबल मुकद्दस भरी पड़ी ऐसे लोगों से जिन्होंने बरकत दी, और वो बरकत आगे बाइबल मुकद्दस में हमें पूरी होती हुई भी नजर आती। जो कुछ किसी के लिए कहा गया वो आगे पूरा भी हुआ। लेकिन जैसे जैसे बनी नूह इंसान ने इस सफर को जारी रखा, वो गुनाह के अंदर ढलते चले गए, गुनाह के अंदर बिकते चले गए, गुनाह के गुलाम बनकर रह गए, गुनाह के असीर हो गए। और अगर पैदाइश की किताब उसके 6 बाब को पढ़ें तो वहां पर लिखा है कि खुदा इंसान को बनाने से मौलूल हुआ। उसने देखा कि ये क्या कर रहे हैं, और आप जानते हैं कि एक बड़ा तूफान आया और उस तूफान के अंदर सब मर गए। फकत नूह का जो खानदान था वो बच गया, और बाकी जो जानवर थे, जानवरों के जो जोड़े थे वो बच गए। जमीन उनसे आगे चली, लेकिन फिर भी गुनाह की सरिश्त उनके अंदर मौजूद थी, और वो गुनाह आगे चलता गया, खत्म नहीं हुआ। इंसान की जबिलत नहीं बदली, इंसान की फितरत नहीं बदली, इंसान की नेचर नहीं बदली, और फिर इंसान मौत की तरफ बढ़ने लगा। खुदा के बगैर, मसीह के बगैर हम मौत के हकदार हैं, कोई हमें बचा नहीं सकता मौत से। क्या मैं और आप ये कह सकते हैं कि हमारी नेकियां इतनी ज्यादा हैं कि खुदा एंड पर जब हमारी नेकियों को तोलेगा तो नेकियां ज्यादा निकलेंगी? क्या कोई कह सकता है? अगर मैं आज अपनी नेकियां तोलूं तो शायद वो एक औंस भी ना निकलें। हमारी नेकियां तो यही है ना, किसी फकीर को 10 रुपए दे दिए, कोई बूढ़ा बंदा बैठा उसको नाश्ता करा दिया, सास को चाय बना के दे दी, उसके कपड़े धो दिए, ज्यादा से ज्यादा हम इन्हीं चीजों को नेकियां समझते हैं। लेकिन इसके अगेंस्ट आप सोचें, वो बहू जो अपनी सास को एक बार कपड़े इस्त्री करके देती है, एक बार चाय बना के देती है, वो उसको कोसने कितने देती है सारे दिन में? कितनी बार दिल में सोचती है ये तो मेरी जान कोई आ गई, जहां मैंने कहीं जाना भी होता है इसकी वजह से मैं नहीं जा पाती। ये इंसानी फितरत है, ये हमारे अंदर चलती रहती है। इसका मतलब है नेक काम जो है वो तो हम बहुत थोड़ा करते हैं, लेकिन अपने दिल के अंदर बुराई के ख्याल जो है उनको बहुत ज्यादा हम वक्त देते हैं, और दिल ही दिल में बहुत से गुनाह कर बैठते हैं। हम में से कोई भी इस चीज का हकदार नहीं कि हम खुदा के सामने पेश हों और खुदा हमें पसंद कर ले। हम खुदा के पसंदीदा कभी भी नहीं हो सकते, लेकिन खुदा ने खुद इसका इंतजाम किया। खुदा ने खुद इसका इंतजाम किया कि उसने अपने बेटे को भेज दिया। बाइबल मुकद्दस में लिखा है खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी कि उसने अपना इकलौता बेटा बख्श दिया, ताकि जो कोई उस पर ईमान लाए। कौन जी? जो कोई। इसका मतलब है जो कोई में हम सब हैं, और दुनिया के अंदर जितने भी मुतनफस हैं वो सब इस जो कोई में शामिल हैं। जो कोई इस पर ईमान लाए हलाक ना हो बल्कि हमेशा की जिंदगी पाए। मैं और आप अगर उस बरकत में वापस आना चाहते हैं जहां से आदम और हवा बाहर हो गए थे, तो खुदा ने दरवाजा फिर से खोला है मसीह यीशु में। अगर हम मसीह यीशु को कबूल करें तो हम दोबारा से बाइस बरकत हो सकते हैं, हम दोबारा से बाइस बरकत हो सकते हैं। प्रेज़ द लॉर्ड। और वो गुनाह जिसकी वजह से खुदा ने उनको बाहर निकाला था, वो गुनाह मसीह ने अपने ऊपर उठा लिए। ये भी खुदा की बरकत। प्रेज़ द लॉर्ड। कि हम मुफ्त रास्तबाज ठहराए जाते हैं मसीह यीशु में। जितने मसीह यीशु में है, बाइबल मुकद्दस में लिखा है, उन पर सजा का हुक्म नहीं है, वो बच गए हैं क्योंकि वो मसीह यीशु में है। इससे बड़ी बरकत कोई हो सकती है कि आपका सारा कर्ज ही चुका दिया जाए, आप पर मौत का हुक्म हो चुका और आपको बरी कर दिया जाए, और कोई शख्स आपका गुनाह अपने ऊपर ले ले। मसीह ने यह किया है। प्रेज़ द लॉर्ड। मेरे अजीजों, जिस नुक्ते को मैं आपके सामने स्टैब्लिश करना चाहता हूं वो ये है कि खुदा के साथ हम बाइस बरकत, खुदा के बगैर बाइस बरकत नहीं हो सकती। आप जितनी मर्जी कोशिश कर लें, सिर्फ चर्च जाने से बात नहीं बननी। एक भाई से मैंने कहा, मेरे से लड़ पड़ा। मैंने कहा यार, मसीह के बगैर शुक्रगुजारी कराना चील गोश्त की तरह ही। चील गोश्त देखा आपने? देखा? किस किस ने चील गोश्त देखा? वो बंदा जो साइकिल के ऊपर लेकर थैलियां लटका के खड़ा होता, चील गोश्त, और वो लोगों के ऊपर से ऐसे उसको वार रहा होता, मुंह में पता नहीं वो क्या पड़ता है, और फिर उसके बाद वो बंदा चला जाता है, वो छापर फाड़ता है और उसको फेंकता है, और कौवे और चीले गोश्त उठा के ले जाते। उस शख्स की सोच क्या है कि ये 100 रुपए का जो गोश्त मैंने खरीद के कौवों को खिलाया है, चीलों को खिलाया है,
اور پرندوں کو کھلایا ہے, اس کے وسیلے سے میری مغفرت ہو جائے, خدا اس کے بدلے, اس کے صدقے مجھے معاف کر دے. کچھ لوگوں کا خیال ہے کہ ہم اپنے گھر میں شکر گزاری کرائیں. میں اس سوچ کو آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا ہوں جس کے تحت لوگ شکر گزاری موسٹلی کرواتے ہیں. نہ انہوں نے توبہ کی ہوتی ہے, نہ انہوں نے اپنی زندگی خدا کو دی ہوتی ہے, نہ وہ مسیح کے تابع اپنی زندگی گزار رہے ہوتے ہیں, لیکن وہ خادموں کو بلاتے ہیں, اور بہت سے خادموں کو بلاتے ہیں, اور بہت سے ساز بجانے والے بلاتے ہیں, کوائریں بلاتے ہیں, ساؤنڈ لگتا ہے, دیگیں پکتی ہیں, لوگ آتے ہیں, ہجوم اکٹھا ہو جاتا ہے, اور وہ فیملی باہر پھر رہی ہوتی. ابا جی دیگاں کول ہیں جی, امی ہری پیچھے دیکھ رہے ہوندے نے, کوئی چیز تے نہیں چوک کے لے گیا ساڈے گھروں, اینے جی آ گئے نے. ایک بندہ پیچھے راکھی کر رہا ہوندا, وہ پھر رہا ہوتا ہے, اپنے گھر کی چیزیں دیکھ رہا ہوتا ہے, کوئی غائب تے نہیں ہوگی چیز, اس کو یہ سیکورٹی کی ڈیوٹی ملی ہوتی. کوئی بندہ رائتا بنا رہا ہے, کوئی کچھ کر رہا ہے, لوگوں نے آگے عبادت اٹینڈ کی, کوائر نے گیت گائے, پادری نے کلام سنا دیا, لیکن جس فیملی نے عبادت کرائی وہ ہے ہی نہیں وہاں پہ, تو کیا انہیں برکت ملے گی؟ پیسہ چاہے جتنا مرضی ہم لگا دیں, لیکن اگر ہم خداوند میں رہ کر اپنی شکر گزاریاں خدا کے حضور نہیں رکھ رہے تو وہ خدا کے حضور قابل قبول نہیں. لکھا تمہاری عیدوں سے مجھے نفرت ہے, یہ کلام میں لکھا ہے. خدا ان عیدوں کو پسند نہیں کرتا جس میں ہم خدا کی ریورنس کو ایک طرف کر دیں, خدا کی عزت نہ کریں, اور خدا کی تکریم کو ہم کچھ بھی نہ سمجھیں, اور ہم صرف ہلے گلے میں پڑ جائیں. آج ہماری کرسمس کی باتیں آپ دیکھیں, ہلے گلے کی نظر ہو جاتی, ان میں آپ کو رسپیکٹ نظر نہیں آتی خدا کی. ہلا گلا ہو رہا ہے, کیک کٹ رہے ہیں, پٹاخے بج رہے ہیں, غبارے پھٹ رہے ہیں, اور کسی کو دعا کا کوئی پتہ نہیں. ہر بندہ موبائل لے کے اپنے بچے نے فوٹویں بنائی جا رہے, اور کرسمس کی عبادت ہو گئی, کرسمس کی گرینڈ عبادت, اور پھر بعد میں کہتے ہیں آج بڑی رونق لگی. بھئی کس چیز کی رونق؟ خدا تو تھا ہی نہیں وہاں پہ. ہم اپنی باتوں میں, گرینڈ باتوں میں خدا کی انسلٹ کر رہے ہوتے. یہ بات سخت ہے لیکن یہ درست بات ہے. کھانے کے پیچھے لوگ لڑ رہے ہوتے ہیں, تو اس کا مطلب ہے جب ہم عبادت کرنے کے لیے آئے تو ہمارا دھیان تو کھانے پر تھا, ہمارا دھیان تو خدا کی طرف تھا ہی نہیں. تو جو شخص مسیح میں ہے باعث برکت ہوئی. خالی چرچ آنا ہی اگر کافی ہوتا تو یہ بہت تھا. بہت سے لوگ چرچ آ رہے ہیں, دیکھا دیکھی آ رہے ہیں, چلو یار میری بیوی کہہ رہی میں بھی چلا ہی جاتا ہوں, چلو میرا شوہر کہہ رہا ہے میں بھی چلی ہی جاتی ہوں, وہ بچے کہتے ہیں چلو امی ابو جا رہے ہیں میں بھی چلا ہی جانا. نہ اس کو گیت آتے ہیں, نہ اس کو پتا کہ آنکھیں بند کرنی ہے دعا میں, وہ اپنے میسج چیک کری جا رہے ہیں. اس کا مطلب ہے وہ فیملی چرچ میں تو بیٹھی ہوئی ہے لیکن خدا سے وہ برکت نہیں پا رہی. میرے عزیزو, صرف برکت کا رٹا لگانے سے ہمیں برکت نہیں ملنی. باعث برکت ہم اسی وقت ہوں گے جب ہم مسیح میں ہوں گے, جب ہم مسیح میں ہوں گے, اور جب ہم مسیح میں ہوں گے تو ہم باعث برکت ہیں. مسیح میں ہونا ہی اپنے آپ میں ایک برکت ہے. پریز دی لارڈ. خداوند یسوع مسیح نے کہا تھا جو پانی تجھے میں دوں گا نا, اگر تو وہ پانی پی لے گی تو وہ تیرے اندر سے ہی ندیاں, آب حیات کی ندیوں کی صورت میں پھوٹ نکلیں گی, وہ آب حیات کی ندیاں بن جائیں گی. وہ کلام جو میں تجھ سے کروں گا, وہ بھید کی باتیں جو میں تجھے بتاؤں گا, وہ جلال جو میں تجھ پر ظاہر کروں گا, اگر تو اس کو سمجھ گئی, اگر تو نے اس کو پا لیا, اگر تو نے اس کو ریسیو کر لیا, تو پھر یہ برکت تیرے اندر سے جاری ہو جائے گی. اس عورت نے شاید کبھی بھی گواہی نہیں دی تھی کیونکہ اس عورت کا کردار ہی اچھا نہیں تھا. بائبل مقدس بتاتی ہے کہ اس کا کیسا کردار تھا, لیکن جیسے ہی اسے وہ بھید سمجھ آیا, وہ اپنا گھڑا وہیں چھوڑ کر گاؤں میں چلی گئی, اور اس نے جا کے گواہی دینا شروع کر دی. اس نے کہا آؤ ایک شخص کو دیکھو جس نے میرے سارے ہی کام مجھے بتا دی. لوگوں نے جب اس کی ایکسائٹمنٹ دیکھی, لوگوں نے جب اس کی باطنی تبدیلی دیکھی, تو وہ لوگوں نے کہا کہ یہ عورت تو کبھی اس وقت پانی بھی بھرنے نہیں آتی تھی جب سب عورتیں پانی بھرنے آتی, وہ ایک ایسے وقت میں پانی بھرنے آتی تھی جب کوئی بھی نہیں ہوتا تھا. یسوع کو پتا تھا وہ کس وقت آتی. خداوند نے اس کو ڈھونڈ لیا, خداوند نے اس کو تلاش کیا, خداوند نے اس کو زندگی کا کلام سنایا, اس کو نجات کی بابت بتایا, اور اس کو بتایا کہ دنیا کا نجات دہندہ میں ہوں. اور وہ عورت یہ سمجھ گئی, اور اس کی گواہی سے بہت سے لوگ مسیح کے پاس آئے. ہاللیلویا. ایسا کیسے ہوا؟ وہ عورت یسوع کے پاس آ گئی اور وہ باعث برکت ہو گئی اس گاؤں کے لیے. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ میں چرچ جاتا ہوں, میں یہ کام کرتا ہوں, میں وہ کرتا ہوں, تو خدا مجھے بڑا پسند کر لے گا. یہ سارے کام اگر ہم مسیح میں رہ کے کر رہے ہیں تو پھر تو یہ باعث برکت ہے. لیکن ہم اگر اپنا نام بنانے کے لیے کام کر رہے ہیں, چرچ میں آپ کو ایسے بھی بہت سے لوگ ملیں گے اپنا نام بنانے کے لیے, وہ بڑا کچھ کر رہے ہوتے ہیں, ٹائلیں لگوا دیتے ہیں, پھر وہ پادری صاحب ساری فیملی کو سامنے بلاتے ہیں, یہ ہمارے بھائی ہیں, انہوں نے ٹائلیں لگوائی ہیں, زوردار تالیاں ان کے لیے بجائیں. ایک جگہ پہ ٹائلیں لگوا دیں کسی فیملی نے چرچ کے اندر, وہ دریاں نہ بچھان دیں, وہ کہنے ساڈیاں ٹائلاں لکھن ڈیاں, تسی دریاں بچھائی جان ڈے, 20 روپے دیاں دریاں لے دیاں, تسی اٹھاؤ چٹائیے. انہوں نے کہا سر جی ٹھنڈ دے وچ بھی اسی ٹائلاں تے ہی بیٹھی. انہوں نے کہا 3 لاکھ روپیہ لگا ٹائلاں تے. لو جی برکت پا لی انہوں نے. ہم جو کچھ بھی کرتے ہیں ہمیں یہ جان کر کرنا چاہیے کہ یہ مسیح کے لیے. تو جو مسیح کے لیے کرتا ہے وہ تو پوشیدگی میں کرتا ہے, تو جو اپنے لیے کرتا ہے وہ ڈھنڈورا پیٹتا ہے. جو کسی کی مدد کرتا ہے خاموش رہتا ہے کیونکہ اسے پتا ہے اس کا اجر مجھے خدا سے ملنا. آمین. لیکن ہم کیا کرتے ہیں, ہم سب کو بتاتے ہیں, ہم اپنی برکت پر خود پانی پھیرتے ہیں. ہم کہتے ہیں کہ جنی دیر تک میں اپنی برکت دا ایک ایک پورا بھی ختم نہ کر لاں گی, مینوں نیچے چین آنا, ادھر جا ادھر جا,
बड़े तंग थे, हमने उनको फिर राशन लेके दे दिया। भाई अगर लेके दे दिया तो चुप रहे, बताने की क्या जरूरत है? जिसके सामने, जिसके खौफ में आपने राशन दिया, क्या वो नहीं देख रहा? मैंने फेसबुक पे एक तस्वीर देखी थी, उस दिन में मुझे बहुत दुख हुआ था, मैं रोया भी था। मैंने एक शख्स को देखा कि वो एक बंदे को 500 रुपया दे रहा है, एक कोना उसने पकड़ा हुआ है और एक कोना बाबा जी ने पकड़ा हुआ है, और तस्वीर खिंचा रहा है। वो जो दे रहा है वो तो हंस रहा है, जो ले रहा है वो शर्मिंदा हो रहा है। ये चीजें हमने फेसबुक पे चढ़ाई हुई, और हम खुदा से बरकत पाने निकले हुए। क्या ऐसी चीजों से हमें बरकत मिलेगी? कलाम में तो छोटी छोटी बातों के लिए भी बरकत है। अगर कोई ये जान करके तुम मसीह के हो, तुम्हें एक प्याला पानी का पिला देता, वो अपना अजर हरगिज ना खोएगा। यहां हम राशन दे के भी बेकार ही रह जाते हैं, पानी पिला के भी कोई शख्स बरकत ले जाता है। कोई औरत 2 दमड़ियां डाल के सबसे ज्यादा डाल जाती है, और कोई शख्स लाखों रुपया दे के भी कूड़ा कर लेता है। हैकल में जब वो औरत 2 दमड़ियां डाल रही थी तो लिखा है यीशु देख रहा था। शागिर्दों को नहीं पता था कि ये औरत कितने डाल रही है, किसी को नहीं पता था, कोई उसको नहीं देख रहा था, लेकिन खुदावंद ने उसको देखा। खुदावंद ने कहा इस औरत ने सबसे ज्यादा डाला, क्योंकि इसके पास थे ही 2, इसके पास सिर्फ 2 दमड़ियां थी, और इसने उसको खुदा के लिए दे दी। आमीन। मेरे जीजो, आज आप जो कुछ भी कर रहे हैं खुदावंद में रहकर करें। बरकत भी खुदावंद में है, और ये कायम भी खुदावंद में ही रहती है। वरना हमने समसून की जिंदगी से सीखा है कि वो आम आदमी हो गया। अगर आप बनी इसराइल की तारीख को स्टडी करें तो जब जब वो खुदा के साथ खड़े हुए, उन्होंने हैरान कुन जंगें जीती। ऐसे ऐसे काम उनके दरमियान हुए जो आज तक तारीख में किसी भी कौम के साथ नहीं हुए। लेकिन जब जब उन्होंने खुदा को छोड़ा, वो खुदा से दूर हुए, उन्हें रुसवाई और फिटकार मिली। इसी तरह आज बतौर मसीही अगर मैं इस चीज का फख्र कर रहा हूं कि जी मैं खुदा के साथ बड़ा चल रहा हूं। मैंने बहुत से लोगों को ऐसे जुमले बोलते हुए देखा, बड़ी बड़ी बातें करते हैं, खादम हजरात भी, और बहुत से मसीही ईमानदार भी बड़ी बड़ी बातें करते हैं। लेकिन मेरे जीजो याद रखें, हमारी जिंदगी की सब बरकत, खा वो हमारी सेहत है, खा वो हमारी इज़्दिवाजी जिंदगी है, खा वो हमारा खानदान है, हमारे बच्चे हैं, हमारे बच्चे कामयाब हो रहे हैं, तो ये हमारी अकल से नहीं है। बहुत से लोग कहते हैं असी दोवां जियां ने अन्नी क मेहनत की थी, असी अपने बच्चे कामयाब कर देते। भाई मेहनत करने की आपको तौफीक किसने दी? खुदा ने दी। खुदा चरपाई पे डाल देता, फिर कहां से मेहनत करते? खुदा ने तौफीक दी कि आपने मेहनत की। जहां पर हमें खुदा की तारीफ करनी होती वहां क्रेडिट हम अपने ऊपर ले लेते, और जहां को नुकसान हो जाए वहां कहते हैं खुदा दा की बगाड़े। आपको समझ आ रही मेरी बात? अपनी जिंदगी में खुदा को ऑनर करना सीखें, खुदावंद की शुक्रगुजारी करें। वो बरकतें जो खुदा ने हमें दी हैं वो खुदा ने ही दी हैं, और वो खुदावंद में रह कर ही कायम रह सकती हैं, और हम इनको बढ़ा भी सकते हैं। बरकत बढ़ने वाली चीज है। उर्दू लुगत में इसका मतलब है कोई चीज, अच्छी चीज जिसको बढ़ाया जाए, ये बरकत का मतलब है। तो खुदा हमें बरकतों में लिमिटेड नहीं रहने देता, बल्कि वो उनको बढ़ाता है। लेकिन उस शख्स को जो रिसीव की हुई बरकत की कदर करता है। हम मसीह में आ तो गए, लेकिन हमने मसीह की तमजीद नहीं की। हम उसके लहू से धुलने के दावेदार तो जरूर हैं, लेकिन क्या हम अपनी जिंदगी से, अपने किरदार से मसीह को दिखा पाए दूसरों को? हम नाकाम हैं, बहुत सी जगहों पे नाकाम हैं। हम अपने मसीही रवैये को दिखा नहीं पाए। हमारे पास अच्छी बाइबलें हैं, हमारे पास अच्छे परफ्यूम है, अच्छे कपड़े हैं, बड़ा सेट वेट होकर हम पहुंच जाते हैं बातों में, और लोगों को ये दिखाते हैं कि देखें हम कैसे हैं, जबरदस्त हैं हम। लेकिन हमारा किरदार जो है वो नुमान की तरह है। नुमान आपको पता है इख्तियार वाला शख्स था, जर्नैल था, लेकिन अंदर उसके क्या था? कोढ़ था, कोढ़ से भरा हुआ था। ऊपर से कमांडर, अंदर से मरने वाला शख्स। हमारे ऊपर बाहर दी फूफा साढ़े, अंदर से फोकट, अंदर से खाली, कर्जे चढ़े हुए हैं। लेकिन दुनिया को दिखाने के लिए हम कहीं किसी चीज से पीछे नहीं रहते। शादियों पे भी सबसे आगे, कपड़े दिखाने में भी सबसे आगे, शो मारने में भी सबसे आगे, तो कर्जे च सब तो ही आगे। कर्जों में डूबे हुए हैं, बुरे हालात हुए हुए हैं, लेकिन शो मारने से हम बाज नहीं आते। लेकिन जो बाइस से बरकत शख्स है, उसको शो मारने की जरूरत नहीं है, उसको किसी को दिखाने की जरूरत नहीं कि मेरा ये है, देखें जी मेरा वो, सब कुछ आप ही नजर आ जाता। प्रेज द लॉर्ड। सो सबसे बड़ी बरकत जो मैंने अभी तक डिस्कवर की अपनी लाइफ में, वो बजाते खुद यीशु मसीह है। जिस शख्स के पास यीशु है उसके पास सब कुछ है। बाकी दुनियावी चीजें कितनी को हासिल कर लेंगे, कहां तक ले जाएंगे, आखिर में तो फिर भी खाली ही जाना। सिकंदर आजम की बात जो बड़ी मशहूर है, पता नहीं ये बात दुरुस्त भी है या नहीं, लेकिन तारीख यही बताती है। बहुत सी किताबों में इसका तस्करा है, बहुत से फिलोसफर्स, बहुत से मुफस्सिरीन अपने लेक्चर्स में ये बात बताते हैं कि मरने से पहले उसने कहा कि मेरे हाथ कफन से बाहर रख, ताकि लोग ये देख लें कि वो सिकंदर आजम जिसने दुनिया का एक बड़ा हिस्सा फतह किया, बहुत से लोगों को मौत के घाट उतार दिया और लाशों के अंबार लगा दिए, आज वो खाली हाथ जा रहा है, उसके हाथ में कुछ नहीं है। तो ये गाड़ियां, ये घर, ये सब ठाठ बाट, ऐशो इशरत, ये सब तो यहीं रह जानी। जिन्ना लई तू पाप कमावे यार किससे ना बढ़ना, ये सब कुछ यहीं रह जाना। हम इसके लिए आज बड़ी स्ट्रगल कर रहे हैं। मेरे जीजो, जो कुछ आपके पास है वो खुदावंद का दिया हुआ है, उसे खुदावंद में रहकर इस्तेमाल करें। हालेलुया।
اور امال کی کتاب میں آخری بات میں کروں گا، امال کی کتاب میں انہیں چیز سمجھ آ گئی تھی، لکھا لوگ اپنا جو کچھ ان کے گھر تھے وہ بیچ کے رسولوں کے پاس لانے لگے، اور رسول آگے سے کیا کرنے لگے؟ ان کو اپنے بینکوں میں جمع کرانے لگے، ہے نہیں؟ وہ ان کو ڈسٹریبیوٹ کر دیتے تھے، ان میں کوئی بھی محتاج نہ تھا۔ پریز دی لارڈ۔ یہ کلیسیا کا ایک سب سے اہم اور خوبصورت اس کا ایک زاویہ ہے جس کی طرف آج کلیسیا کا دھیان نہیں ہے۔ ہم کہتے ہیں سب کچھ ہمارے پاس آ جائے، لیکن کلیسیا کی تھاٹ یہ تھی، اس کلیسیا کی، ابتدائی کلیسیا کی، کہ ہم جو کچھ ہمارے پاس ہے اس کو ڈسٹریبیوٹ کریں، تاکہ اگر ہمارے پاس ایک روٹی ہے تو دوسرا بھی کھا لے۔ ہم آج چھین رہے ہیں، وہ دے رہے تھے۔ میرے عزیزو، وہ کلیسیا دعا کر رہی تھی، ہم کروا رہے ہیں، ہمیں بڑا فرق ہے۔ وہ لوگ دعا کر رہے تھے، جس بھی امال کی کتاب کے چیپٹر کو آپ کھولیں گے وہاں لوگ دعا کر رہے ہیں یا دعا کرنے جا رہے ہیں۔ یہاں پہ لوگ لینوں کے لانے لگی ہوئی دعا کروا رہے ہیں۔ کتنا فرق ہے آج کی اور اس کلیسیا میں۔ 2023 کی کلیسیا دعا کروا رہی ہے، وہ دعا کر رہے تھے۔ سو برکت کو آپ سمجھیں کیا ہے؟ مسیح یسوع ہی برکت ہے۔ جس کے پاس مسیح یسوع ہے اس کے پاس سب کچھ ہے۔ جس کے پاس دولت ہے وہ تو چلی جائے گی، جس کے پاس حسن ہے وہ تو چلا جائے گا۔ دولت پر لگا کے اڑ جاتی ہے، تو دولت پہ کیا مان کرنا، حسن پہ کیا مان کرنا؟ شوگر ہو جائے ماڑی جی بندے نوں تے بندہ نہیں رہتا۔ میرا ایک دوست مجھے ملا، میرے ساتھ پڑا ہوا ہے، تو میں نے اسے دیکھا، میں نے کہا یار تجھے کیا ہو گیا؟ کہتا شوگر ہو گئی یار، دانت بھی اس کے گر گئے، برے حالات اس کے ہو گئے شوگر سے۔ تو کئی بار ہم اپنی خوبصورتی پہ، اپنے قد کاٹ پہ بڑا فخر کر رہے تھے، اپنے بچوں کو دیکھ دیکھ کے خوش ہو رہے تھے کہ ڈے جوان نکلے۔ خدا کا شکر کریں، بڑکے نہ ماریں، کیونکہ یہ برکتیں جو خدا کی طرف سے ہمیں ملی ہیں یہ خداوند میں ہی رہتے ہوئے قائم رہنی ہیں، ورنہ یہ ہمارے ہاتھوں سے نکل جائیں گے۔ وہ کیا خوبصورت برکت ہے کہ میں اور آپ آسمان پر ہوں گے، پریز دی لارڈ، یسوع کے سامنے ہوں گے، پرستش کر رہے ہوں گے، پولس بھی اور دیگر ایماندار، ابراہم، موسیٰ، دانیل، یسایہ، یرمیہ، حزقیل، یہ سب لوگ ہمارے ساتھ ہوں گے۔ میں اس منظر کو سوچتا ہوں تو میں بڑی خوشی مناتا ہوں۔ پادری حزقیل صاحب کا گیت، آسماں پہ شہر ہوگا، بادلوں کے پار ہوگا، زندگی وہاں پہ ہوگی، زندگی کا راج ہوگا۔ ہاللیلویا۔ زندگی کا راج آسمان پہ ہے، وہاں پر یسوع ہے، اور اس زمین پر بھی مسیح کا اختیار ہے، اور جو لوگ اس کے اختیار کے نیچے ہیں وہ باعث برکت ہے۔ فیصلہ میں نے اور آپ نے کرنا ہے، ہم نے مسیح کے بغیر چلنا ہے یا مسیح کے ساتھ چلنا ہے۔ جو مسیح کے بغیر ہیں ان کے پاس چند دنوں کی برکات ہے، وقتی، کیونکہ وہ اپنا سورج نیک اور بدوں دونوں پر چمکاتا ہے، لیکن جن کے پاس مسیح ہے وہ یہاں بھی 100 گنا پائیں گے اور آئندہ آنے والے جہان میں ہمیشہ کی زندگی کو حاصل کریں گے۔ ہاللیلویا۔ سو اس آج کی شکر گزاری کی عبادت پہ میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ مسیح کو تھام لیجیے، مسیح کو اپنی زندگی میں لیجیے، اور وہ اختیار جو مسیح کے ساتھ رہتے ہوئے ہمیں ملتا ہے، ہم اس کے وسیلے سے خدا کی قدرت کو ظاہر کرتے ہیں۔ خداوند یسوع مسیح نے فرمایا تھا، میں اپنا اختیار تمہیں دیتا ہوں، میں اپنا اختیار تمہیں دیتا ہوں۔ اس کا مطلب ہے مسیح میں رہ کر ہم مسیح کا اختیار استعمال کر سکتے ہیں، ہم برکت دے سکتے ہیں، ہم باعث سے برکت ٹھہر سکتے ہیں۔ آپ کے منہ میں برکت ہونی چاہیے، لعنت نہیں ہونی چاہیے۔ دوسروں کو مت کوسیں، دوسروں کے لیے لعنتاں نہ کریں، بلکہ اپنے منہ سے برکت کے الفاظ نکالیں، کیونکہ آپ برکت کے فرزند ہیں۔ ہاللیلویا۔ آپ کو مسیح نے اپنے خون سے خریدا ہے، اور مسیح کی بیش بہا قدرت آپ پر ہے۔ آئیے اپنی آنکھوں کو بند کریں اور دعا مانگیں۔